बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं हूँ राना फारूक दिलदार यूट्यूब चैनल के साथ। पाकिस्तान में इन ममालिक में शुमार पाकिस्तान का होता है जिसमें अदलिया के हाथ बांधने की कोशिश की जाती है। पाकिस्तान की और दूसरे जो ममालिक इस तरह के ममालिक हैं वहाँ पर अदलिया को जो कि सियासी पॉलिटिकल और पार्टीज़ हैं वो या हुकूमत होती हैं वो अदलिया के हाथ बांध कर अपने अपने जो काम हैं, जो अपने अपने जो मामलात हैं उनको जो मुकम्मल करना चाहती हैं। पाकिस्तान के अंदर आपने देखा कि आखिरी इन 2 दिनों में, अब जब इस वक्त ये मैं वीडियो बना रहा हूँ, पाकिस्तान के अंदर अदालती असलाहती बिल मंजूर हो चुका है सेनेट से। आज से 2 दिन पहले आपने देखा कि एक बड़ी धुआंधार मुश्तरका इजलास कौमी असम्बली का हुआ जिसके अंदर पाकिस्तान PDM की तमाम अरकान ने शमूलियत अख्तियार की, और जहाँ पर आपने देखा बिलावल भुट्टो जरदारी और मियाँ शहबाज शरीफ और मौलाना साज रहमान ने भी बड़ी धुआंधार तकरीरें की जिसमें उन्होंने अदलिया को और दूसरे लोगों को और इमरान खान साहब को टारगेट किया। वहाँ पर एक तकरीर का मैं ज़िक्र करूँगा जिसका मैं अफसोस के साथ ज़िक्र करना चाहता हूँ कि जहाँ वहाँ पर एक तकरीर वफाकी वज़ीर तालीम राना तनवीर साहिब की तरफ से भी की गई। जिस तरह की ज़ुबान इस्तेमाल की गई, जिस तरह के जुमलों का इस्तेमाल किया गया, जिस तरह ज़ाती हमले किए गए, जिस तरह घरेलू ज़िंदगी डिस्कस की गई, जिस तरह औरतों को गुफ्तगू का हिस्सा बनाया, जिस तरह साबका ख़तून अव्वल को उस गुफ्तगू का हिस्सा बनाया गया, जिस तरह ये एक पाकिस्तान के लिए एक बड़ी शर्मिंदगी का बाइस बनती है कि आप देखिए कि तमाम पॉलिटिकल पार्टी जब एक दूसरे की घरेलू ज़िंदगी को आमने सामने लेकर आएंगे मामलात औरतों की ज़िंदगी को डिस्कस करेंगे, तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं हम अपनी नई नौजवान नस्ल को क्या पैगाम दे रहे हैं, किस तरफ लेकर जा रहे हैं हम अपनी नौजवान नस्ल को। आप देख सकते हैं इससे बड़ा मैं और इससे ज़्यादा कोई रमज़ान के अंदर इस तरह का कोई अल्फाज इस्तेमाल नहीं करना चाहता। मैं अपने मौजू की तरफ आता हूँ। वो जो बिल था वो उसका मकसद ये था कि ये इस वक्त जो इलेक्शन के हवाले से चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदयाल साहिब ने एक मोटो लिया जिसमें उन्होंने वो हुकूमत इलेक्शन कमीशन को जो है ना बुलाया, जिसमें उन्होंने आइन के अंदर रहते हुए 90 दिन के अंदर इलेक्शन कराने का हुक्म दिया, जिसको आपने देखा कि ये पाकिस्तान का आइन है जिसमें आप देख सकते हैं कि 90 दिन के अंदर इलेक्शन कराना इन पर ज़रूरी है। इलेक्शन जो के या फिर पाकिस्तान के दस्तूर को एक साइड पे रख लें, कल को इमरान खान आएंगे वो भी इस तरह करेंगे। आप एक बड़ी ही गलत रवायत डाल रहे हैं जिसकी वजह से आप देखें आने वाले वक्त में, आने वाले दिनों में हुकूमत के लिए, लोगों के लिए, एक दूसरे के लिए मुश्किलात पैदा हो जाएंगी। आपने देखा कि अगर 90 दिन के अंदर इलेक्शन नहीं होते या अक्टूबर के अंदर भी इलेक्शन नहीं होते तो पाकिस्तान का आइन कहाँ गया। पाकिस्तान की आइन की मजबूती की आज हम बात कर रहे हैं, जमहूरियत की मजबूती की बात कर रहे हैं, दस्तूर की मजबूती की बात करते हैं, लेकिन आपने देखा कि आज हम एक दूसरे को नीचा दिखाने के लिए हर तरह के गलत इकदाम पाकिस्तान अदलिया किसी भी पूरी दुनिया में देखे एक मुतबर अदारा है जिस पे तमाम पॉलिटिकल पार्टीज आम आवाम को जिससे उन पर उम्मीद होती है कि शायद हम जब अदालत का दरवाज़ा खटखटाएंगे तो वहाँ से हमें इंसाफ मिलेगा। आप देखें कि कल भी ये जो है ना कार्रवाई हो रही थी, आज मौखर कर दी गई। आप उसकी यही वजूहत थी जब कानून साजी की। इस वक्त ये कानून बन चुका है, आने वाले दिनों में ये चैलेंज सुप्रीम कोर्ट में होता है, क्या होता है, इसके क्या जो सर्कमस्टांसिस होते हैं, तो इसकी ये एक अलग बात है। लेकिन पाकिस्तान के अंदर इस वक्त अदलिया को बांधने की कोशिश की जा रही कि अदलिया को जो हमारी मंशा के मुताबिक इनको फैसले किए जाएं, हमारी मंशा के मुताबिक इलेक्शन को अनाउंस कराने से रोका जाए। एक तरफ तो पाकिस्तान के अंदर PSL करवाने के लिए हम पुरअमन मुल्क साबित करें, दूसरी तरफ आप देख सकते हैं कि जिस तरह आप कह रहे हैं मुल्क के अंदर हालात इस वक्त बड़े ही ख़राब हैं। 20 अरब पैसे हुकूमत हमें नहीं दे रही, या इसमें कोई शक नहीं, मैं भी इस चीज़ के ख़िलाफ़ था कि इमरान खान साहब ने असम्बली अपनी ज़ाती मंशा के लिए तोड़ी, अपनी ज़ाती सियासी फ़ायदे के लिए तोड़ी। इससे पाकिस्तान के अंदर, क्योंकि पाकिस्तान एक माशी तौर पर इस वक्त कमज़ोर सूरत हाल का शिकार है, इस वक्त पाकिस्तान को 1-1 रुपये की ज़रूरत है। इसी हालात में अगर इलेक्शन 2 असम्बलीज़ के होते हैं, उसके बाद अक्टूबर में जनरल इलेक्शन होते हैं, तो आपके ख्याल में
کیا وجوہات ہوں گی آپ کے خیال میں، کیا چیزیں ہوں گی کہ اب پاکستان معاشی طور پر حالات پہلے ہی پاکستان کے کمزور ہو چکے ہیں؟ تو اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں پاکستان کی تمام پولیٹیکل پارٹی اپنے ذاتی ایجنڈے کے لیے کسی بھی حد تک جا سکتے ہیں۔ اب اس قانون سازی کا مقصد یہ ہے کہ کوئی چیف جسٹس کوئی بھی ہو آج کے بعد وہ سموٹو نہیں لے سکتا۔ کوئی بھی بینچ تشکیل دینے سے پہلے سپریم کورٹ کے 3 سینئر جج جو ہوں ان سے مشاورت کر کے وہ فائنل کو حتمی شکل دے گا۔ اگر سموٹو ایکشن بھی جو کہ سپریم کا چیف جسٹس آف پاکستان کا صوابدیدی اختیار ہے اس کو بھی وہ استعمال نہیں کر سکتا، اس کو استعمال تب کر سکتا ہے جب اس کے ساتھی 3 جج جو ہیں وہ اس کا ساتھ دیں، اس سے مشاورت کے بعد سموٹو ایکشن لے سکتا ہے۔ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ جو سموٹو ایکشن کو، اور اس سے آپ ایک اور قانون سے ایک جو ماضی کے اندر کل محسن داوڑ نے ایک بل پیش کیا جس میں انہوں نے کہا کہ ماضی کے اندر بھی جو سموٹو ایکشن لیے گئے ان پر بھی نظر ثانی کی جائے، اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ آپ ماضی میں 2016 میں لے کر جاتا ہوں جب آصف سعید کھوسہ صاحب جو چیف جسٹس جب ثاقب نثار سے انہوں نے سموٹو لے کر جب میاں نواز شریف صاحب کو پاناما سے نااہل قرار دیا، وزارت عظمت سے انہوں نے ہاتھ دھونا پا، اب اس قانون سازی کے بعد ایک ان کی بھی راہ سیاست میں واپسی کی راہ ہموار ہو چکی ہے۔ اب اسی سموٹو ایکشن کو دیکھتے ہوئے اگر ان کا فیصلے کو کالعدم قرار دیا جاتا ہے، اس سموٹو کا کالعدم قرار دیا جاتا ہے تو یقینی طور پر میاں نواز شریف کے لیے بھی راستہ بن جائے گا کہ وہ جلد پاکستان میں آ کر اپنی پارٹی کو لیڈ کریں، اپنی پولیٹیکل پارٹی کو آگے لے کر چلیں، اپنی اس وقت جو ان کی پولیٹیکل پارٹی مسائل کا شکار ہے ان کو آگے لے کر چلیں۔ آنے والے دن میں ان کے یہ مکمل طور پر سوچی سمجھی تیاری کے ساتھ سازش کے تحت عدلیہ کے خلاف میں سمجھتا ہوں یہ قانون سازی کی گئی ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ پارلیمنٹ قانون سازی کا خالق ہے، پارلیمنٹ کو یہ اختیار حاصل ہے کہ وہ قانون سازی کر کے پاکستان کے اندر نئے حالات کے مطابق نئی چیزیں متعارف کروائیں، لیکن جب اس وقت لولی لنگڑی جو حکومت ہے، اس وقت آپ اندازہ لگا لیں کہ ملک کے اندر اس وقت اپوزیشن عمران خان صاحب کی وہی سیاسی غلطی کو دوبارہ میں کروں جب انہوں نے پارلیمنٹ سے باہر ہونے کا، اگر وہ پارلیمنٹ میں ہوتے تو یقینی طور پر وہ اپوزیشن لیڈر ان کا ہوتا تو نائب کا چیئرمین نہ بن سکتا۔ آج قانون سازی ہونے سے پہلے بہت ساری حکومتوں کو مشکلات پیش آتی قومی اسمبلی کے اندر، لیکن عمران خان صاحب کے اس غلط فیصلے نے آج ان کو وہ غلط فیصلے پر پشیمانی ہونے پر مجبور کر دی، ان کو وہ شرمندہ ہونے پر مجبور کر دیا ان کا ایک غلط فیصلے کی وجہ سے۔ آج وہ پارلیمنٹ میں واپس جانا چاہ رہے ہیں لیکن اسپیکر صاحب ان کو پارلیمنٹ میں واپس آنے کی اجازت نہیں دے رہے۔ اس وقت پاکستان کی عدلیہ کے ہاتھ باندھنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ یقینی طور پر یہ بھی قانون جو ہے پارلیمنٹ میں سپریم کورٹ میں چیلنج ہوگا، آنے والے حالات کیا بنتے ہیں، یا یہ جو بینچ سماعت کر رہا ہے الیکشن کے حوالے سے اس کے نتائج کیا آتے ہیں، اس پر بھی دوبارہ بات کروں گا انشاءاللہ، دوبارہ نئے ویلاگ کے ساتھ۔ اتنی دیر مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔